बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जावेद चौधरी। ख्वाज़ ये 1876 की बात है। एक अंग्रेज कैप्टन आज के पाकिस्तान के शुमाली इलाका जात के सर्वे के लिए निकला। वो हिमालय की मुख्तलिफ चोटियों, वादियों और बस्तियों का दौरा करता रहा। इस सियाहत के दौरान वो शदीद बीमार हो गया। वो बड़े अरसे तक अपने कैंप में पड़ा रहा। वहां के बकरवालों ने उसकी हालत देखी तो उन्होंने उसे करीबी शहर में ले जाने और किसी तबीब को दिखाने का फैसला किया। ये लोग जब उस अंग्रेज कैप्टन को खच्चर पर लाद रहे थे तो उस अंग्रेज ने आंखें खोलकर उनसे पूछा कि मेरे कैंप, मेरे खैमे और मेरे सामान की हिफाजत कौन करेगा। बकरवालों में से एक शख्स ने मुस्कुराकर जवाब दिया, यहां से सैयद अकबर शाह का इलाका शुरू हो जाता है। यहां पर चोरी चकारी का कोई खतरा नहीं, आपका सामान मुकम्मल तौर पर महफूज है। बकरवाल उस अंग्रेज को मंगोरा ले गए। मंगोरा के एक हकीम ने उसका इलाज किया, वो सेहतमंद हो गया। 6 माह बाद वो वापस अपने कैंप में गया तो उसकी तमाम चीजें महफूज और अपनी जगह पर मौजूद थी। वो वापस दिल्ली आया तो उसने अपनी डायरी में लिखा कि फलकसेर की पहाड़ियों पर सैयद अकबर शाह नामी शख्स की हुकूमत है और वहां की हवाएं और नदियां भी उसकी रजामंदी के बगैर नहीं चलती। अंग्रेज ने लिखा, इस इलाके में अमन अमान और इंसाफ की हालत यह है कि वहां के लोग भूखे मर जाएंगे लेकिन किसी दूसरे की प्लेट की तरफ आंख उठाकर नहीं देखेंगे। उसने लिखा, मैं 2 बड़े आज़मों के 11 ममालिक की सियाहत कर चुका हूं लेकिन मुझे उस इलाके से ज्यादा पुरअमन और इंसाफ पसंद खित्ता कोई नहीं मिला। साहब, ये इलाका सवात था और सैयद अकबर शाह वाली सवात मियां गुल अब्दुल वदूद के दादा थे। शाह जी सूफी बुजुर्ग थे और उनके दौर में इलाके में शरीयत नाफिज थी। सवात की वादी में चोर के हाथ काट दिए जाते थे और कातिल को 2 दिन में कत्ल कर दिया जाता था। चुनांचे ये इलाका 1969 तक क्राइम फ्री जोन था। मालाकंड डिवीजन के इस जिले को कैमल पाकिस्तान से पहले हिंदुस्तान और तकसीमी हिंद के बाद पाकिस्तान का स्विट्जरलैंड कहा जाता था और पूरी दुनिया से सियाहत के लिए यहां आते थे और लोग बेखौफ और बेखतर कालाम और माहूडन लेक तक कैंपिंग किया करते थे। लेकिन फिर 1969 को सवात की रियासत पाकिस्तान में जम कर दी गई और पाकिस्तान के दूसरे अजला का निजाम यहां पर भी लागू हो गया। लोग यानी यहां के लोग इंग्लिश एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम के आदी नहीं थे। चुनांचे इन्होंने पुलिस और जुडिशरी के सिस्टम पर एतराजात शुरू कर दिए। ये एतराजात आहिस्ता आहिस्ता नफाज शरीयत के मुतालबे में ढल गए। इस दौरान सूफी मोहम्मद और उनके दामाद मौलाना फजलुल्लाह सामने आए और इन्होंने सवात में अस्करी तहरीक शुरू कर दी, जिसके रद्द-ए-अमल में 2007 में सवात फौज के हवाले कर दिया गया और यूं पिछले 18 माह से वहां फौजी कार्रवाई जारी है। इस दौरान सवात में पुलिस का सिस्टम, अदलिया, इंतजामिया, बिजनेस, होटलिंग, सियाहत, सनत और ट्रांसपोर्ट का निजाम मुअत्तल हो गया। 5000 छोटे बड़े होटल बंद हुए, 200 स्कूल तबाह हो गए और शहरी जिंदगी मुअत्तल होकर आएगी। ख्वाज़ यहां पर सवाल यह है कि ऐसा क्यों हुआ। इसकी 2 वजूहात हैं। सवात के तालिबान इलाके में शरीयत का नफाज चाहते हैं। इनकी ख्वाहिश है कि सवात में काजी कोर्स कायम की जाएं, सीडीज, म्यूजिक और बार्बर्स की शॉप्स बंद कर दी जाएं और मकामी आबादी को शरीयत के मुताबिक जिंदगी गुजारने की इजाजत दे दी जाए। तो हुकूमत ने मुज़ाकरात की बजाय ताकत का रास्ता इख्तियार किया और यूं मसला मसाइल की शक्ल इख्तियार कर गया। यहां पर यह सवाल भी पैदा होता है कि हुकूमत सवात के लोगों का मुतालबा मान क्यों नहीं लेती। इसकी भी 2 वजूहात हैं। अव्वल, अगर हुकूमत आज सवात के तालिबान के सामने हथियार डाल देती है तो कल को उसे कबायली इलाकों में बैतुल्लाह मसूद, बलोचिस्तान में बलोचिस्तान लिबरेशन आर्मी और कराची में जनापुर जैसी तहरीकों के सामने भी पसपा होना पड़ेगा और यूं वफा की गिरफ्त कमजोर पड़ जाएगी। 2, अगर सवात में शरीयत नाफिज हो जाती है तो इसके बाद हजारा, हरीपुर और इस्लामाबाद तालिबान का टारगेट होगा। यूं यह मसला ऐवान सदर तक पहुंचने में देर नहीं लगाएगा। फिर सवाल यह है कि सारे मामले का हल क्या है। यह सवाल हमारा आज का मौजू है। हमने एक वक्फे के बाद इस पर गुफ्तगू करनी है, लेकिन ब्रेक पर जाने से कबल मैं आपको यह बताता चलूं कि आज तहरीक नफाज शरीयत मोहम्मदी और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात हुए और इन मुज़ाकरात के नतीजे में तालिबान ने 10 दिन के लिए फायरबंदी का ऐलान कर दिया। इधर हुकूमत भी सवात में शरीयत नाफिज करने पर तैयार हो चुकी है।
لیکن کیا ان 10 دنوں میں یہ مسئلہ واقعی حل ہو جائے گا؟ ہم چند لمحے بعد اس پر بات کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک ناظرین، ہمارے پہلے مہمان ہیں نور عالم خان صاحب، MNA اور پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ان کا تعلق ہے۔ ہماری دوسری مہمان ہے ماروی میمن صاحب، MNA اور پاکستان مسلم لیگ کاف کے ساتھ ان کا تعلق ہے، اور ہمارے تیسرے مہمان ہیں سینیٹر مولانا راحت حسین، JUIF کے ساتھ ان کا تعلق ہے۔ اور حاجی مسلم خان صاحب کے ساتھ ہم رابطہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، ترجمان ہے تحریک طالبان سوات کے، ان سے جو ہی رابطہ ہوگا ہم ان کے ساتھ بھی گفتگو کریں گے۔ مولانا سب سے پہلے تو میں آپ کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں کہ آپ لوگوں کا جو مطالبہ تھا شریعت نافذ کرنے کا، وہ آج مطالبہ پورا ہو رہا ہے۔ میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں اس حوالے سے، اور ابھی دیکھتے ہیں کہ اس میں ہم کتنے حد تک کامیاب ہو جاتے ہیں۔ اور صوبائی گورنمنٹ نے کل بھی اس بارے میں جرگہ بلایا ہے، اور میں خود اور JUI بھی اس میں شرکت کر رہی ہے، تو اس میں دیکھ لیں گے کہ یہ مطالبہ طالبان کا تھا یا آپ کا تھا؟ اصل میں صورتحال جو آپ نے اپنے سپیچ میں ابھی تک کہا، ملاکنڈ ڈویژن میں شریعت کے مطالبے کا پس منظر کچھ اور ہے، اور یہ ملاکنڈ ڈویژن اسٹیٹس پہ مشتمل تھا پرانے زمانے میں۔ نہیں وہ ٹھیک ہے، وہ مجھے سارا پتا ہے، ملاکنڈ ڈویژن ہے، اس میں ضلع سوات اور پہلے سے اس میں شریعت تھی۔ ایک منٹ، تو ملاکنڈ اور خصوصاً سوات جو ہے اس میں بونیر اور کوہستان کا آدھا حصہ اور شنگلہ اور سوات، یہ ایک ڈسٹرکٹ تھا، اور وہاں سوات والی کی حکومت تھی اور باچا صاحب کی حکومت تھی، اس میں شریعت کا نفاذ تھا اسی وقت۔ اور یہ مطالبہ آج تک نہیں ہے، پھر جب پاکستان میں اسٹیٹس ضم ہوئے تو اسی وقت وہاں پاکستان کا ریگولر لا موجود نہیں تھا، وہاں جرگہ سسٹم تھا، اور جب جرگہ سسٹم ختم ہوا تو یہ زمین بے آئین رہ گئی، وہاں نہ کوئی ریگولر لا تھا، نہ کوئی شرعی نظام تھا، کوئی بھی نظام نہیں تھا، تو وہاں قوم کا مطالبہ یہ تھا، اور یہ قوم ٹھیک ہے، تاریخ بہت آگے چلی گئی مولانا، یہ ہے کہ وہ تحریک چلی، اس کے بعد وہاں فوج بھی گئی، وہاں پہ لوگ بھی مر گئے اور بہت حالات خراب ہوئے۔ آج ایک بہت بڑا جو سنگ میل ہے وہ ہم نے عبور کر لیا ہے کہ اب جو ہے وہاں پہ شریعت۔ یہ مطالبہ صرف مولانا فضل اللہ صاحب کا نہیں ہے، یہ مطالبہ صرف مولانا صوفی محمد صاحب کا نہیں ہے، یہ سارے پولیٹیکل پارٹی وہاں کے جو لوکل جس کے یہاں شاخیں ہیں اور بڑی بڑی لیڈر یہاں بڑے لیڈر یہاں رہتے ہیں، ان کے پیپل پارٹی ہے، مسلم لیگ کاف ہے، نون ہے وغیرہ، جتنی بھی پارٹیاں ہیں ان کے جو لوکل لیڈر ہے مشترکہ بالکل سب کا۔ حاجی مسلم خان صاحب ہمارے ساتھ لائن پہ، میں ان سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ جی، اس میں یہ ہے کہ وہاں طالبان نے جو مطالبہ کیا ہے وہ یہ نہیں ہے کہ وہ حکومت چاہ رہا ہے، وہ کہہ رہے کہ وہاں پیور شریعت ہو، اور جو 1994 میں اور 1997 میں ان بھی پارٹیوں نے یہاں اعلان کیا تھا پیکج کے طور پہ، شریعت ریگولیشن کے طور پہ، اس میں وہ عمل نہیں کر رہے تھے، وہاں صرف سائن بورڈ تبدیل کیے گئے، تو اس پاداش میں وہاں تحریک شروع ہوئی، وہاں طالبان آیا، وہاں مجاہدین آئے۔ مسئلہ جو ہے نا، میں مسلم خان صاحب، عالی صاحب السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اچھا علی صاحب، یہ بتائیے گا، یہ آپ کا ایک بہت بڑا مطالبہ جو ہے وہ میرا خیال ہے پورا ہو گیا، سرحد حکومت کے ساتھ آپ کے مذاکرات ہو رہے ہیں، اور کل جو ہے میرا خیال ہے کوئی ایک ایگریمنٹ بھی ہو جائے گا کہ صوبہ سرحد میں شریعت نافذ ہو جائے گی۔ آپ اس وقت یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کا وہ مطالبہ پورا ہو گیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے بھائی، ہم سب پاکستانی اور مسلمان ہیں الحمدللہ، لیکن جب تک شریعت کو عملی طور پر اس کو نافذ کر کے قوم نہیں کہا جائے، اس وقت تک جتنے بھی معاہدے ہو چکے ہیں اس کی وجہ سے ہم لوگ امید نہیں ہے کہ آیا یہ سچا ہوگا یا نہیں، کیونکہ ہماری حکومت ہے یا ہماری سیکورٹی فورسز ہے، جتنا بھی اسٹیبلشمنٹ ہے، وہ سب انڈر پریشر امریکہ کی اور یورپین کنٹری کی، اور اسی پتے پہ وہ ڈالر حاصل کر لیتے ہیں کہ بھائی طالبان ہے، شریعت ہے، پسندی ہے، تو اسلامائزیشن ہے، طالبائزیشن ہے، کوئی بھی ایسا ایشو ان لوگوں کے سامنے رکھتا ہے، اور ہم تو یہ دعویٰ بھی کرتے ہیں کہ اس کو ختم کرتے ہیں، اور اس کو ایسا یہ بتائیے گا کہ کل کے بعد کیا واقعی سوات میں شریعت نافذ ہو جائے گی؟ میں یہ صحیح سے نہیں بول سکتا کہ یہ ہوگا یا نہیں ہوگا، تھا جہاں تک کہ مولانا شفیع احمد صاحب کا دعویٰ تھا جو اس نے ایک مسودہ دیا تھا، اس کے اوپر جب مولانا صاحب نے اس کے ساتھ سائن کیا تو میرے خیال میں یہ سچا ہوگا۔ ابھی اس کی نافذ کرنا نہیں کرنا یہ حکومت کی بات ہے کہ وہ کرتے ہیں، اس میں یہ لوگ سچے ہیں